शेख साहब हों या हमारे दूसरे दोस्त जितने भी हैं मेरे साथ, हमारे सीनियर रुकन बैठे हुए हैं पार्टी के, जितने भी रुकन हैं, ये जब भी हमें मिलते हैं या फ़ोन पे बात होती है तो हमेशा तकाजा कोई ना कोई सिंध की आवाम के लिए होता है। तो आपके सामने ये रखना बड़ा ज़रूरी है कि एक दफ़ा दूध का दूध पानी का पानी हो कि असल में हो क्या रहा है। तो मैं आपके सवालों के जवाब में, हम वहाँ बताते रहते हैं पंजाब में क्या हुआ, हम कहते रहते हैं 12 हॉस्पिटल बन रहे नए, हम कहते रहते हैं 12 यूनिवर्सिटीज़ नई बन रही हैं, हम आपको बताते रहते हैं कि जो 5 साल में सड़कें बनाई गई थी शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट में, वो हम पहले 2 साल में वो सड़कें नई कंप्लीट कर चुके हैं पंजाब में। हम आपको अभी बता रहे हैं कि 27,000 स्कूलों को प्राइमरी से अपग्रेड करके मिडिल या हाई बनाया जा रहा है। हम आपको बेशुमार बातें वहाँ से बताते रहते हैं, फेडरल गवर्नमेंट की इकॉनमी की परफॉर्मेंस बताते हैं, इंटरनेशनल लेवल्स पे क्या परफॉर्मेंस है। लेकिन आज हम बात करेंगे सबसे पहले सिंध के बजट की, और सबसे पहले मैं बात करूंगा बिलावल जरदारी साहब पे। उन्होंने फेडरल गवर्नमेंट के ऊपर एक इल्ज़ाम लगाया और ये कहा कि फेडरल गवर्नमेंट जो है वो ज़्यादा टैक्स जमा करने में नाकाम हुई। फेडरल गवर्नमेंट जो है, ये बिलावल जरदारी साहब का एक इल्ज़ाम था कि फेडरल गवर्नमेंट ने टैक्स कलेक्ट नहीं किया। सबसे पहले तो ये मैं आपको बता दूं कि बिलावल जरदारी साहब को फेडरल गवर्नमेंट के टैक्स पूरे, यार ये ज़रा खामोशी रखिए प्लीज़, पीछे भी कैमरों के, और मेहरबानी करके ये जो दोस्त पीछे खड़े हैं आप भी खामोशी रखिए प्लीज़। तो फेडरल गवर्नमेंट के टैक्स का बिलावल जरदारी साहब को फिक्र क्या है? वो फिक्र ये है कि 57.5% जो भी टैक्स कलेक्ट होता है फेडरल गवर्नमेंट में, उसका 57.5% सूबों को आना होता है, और सूबों को अवाम के नाम पे आना होता है 18वीं तरमीम के बाद। लेकिन यहां पर तो आपको पता है कि जिस एयरपोर्ट से हम आते जाते हैं वहां पर एक अयान अली एक्सप्रेस नाम की फ्लाइट चलती थी। वो फ्लाइट आती थी खाली बैग, शायद उसमें कोई आईफोन कोई और चीजें ऐसी आती होंगी, लेकिन जाती थी वो पैसे भर के, और वो फिर एयरपोर्ट के ऊपर जिस तरीके से उस केस में भी आपने देखा कि वो मैं तो कैश ऐसे लेके गई थी, मेरे तो भाई के पैसे थे, वो मैं एयरपोर्ट पे वैसे ही किसी को छोड़ने गई थी, मैं एयरपोर्ट पे वैसे ही फिरने तुरने गई थी, वो आपने बयानात सारे सुने थे। तो ये बाहर चला जाता था सारा पैसा, और जो रही सही कसर थी वो जरदारी साहब अपने जहाज में डाल के जो 52 ट्रिप्स पे गए, वो जो 5,200 अरब सिंध के अवाम के नाम पे पैसा आया, उसमें से आधे से ज्यादा तो ये ले उड़े। अब मैं आता हूं टैक्स की तरफ नंबर्स एंड फैक्ट्स के साथ। बिलावल जरदारी साहब ने कहा फेडरल गवर्नमेंट टैक्स कलेक्ट नहीं करती, और जिससे फिर हम खा नहीं पाते क्योंकि अवाम पे तो लगाना नहीं है। पिछले साल इन्होंने जो टैक्स कलेक्ट करना था उसका जो इन्होंने एस्टीमेट रखा था खुद अपने लिए, हमने नहीं, इन्होंने अपने लिए एस्टीमेट रखा था 128 अरब का। कितना जी? 128 अरब का, और इन्होंने कलेक्ट कितना किया? 105 अरब। और अगर आप पंजाब को देखें जहां पर हमारी हुकूमत है, तो हमने 27% इंक्रीज किया जो अपना रखा था पिछले साल का हदफ। हमने वहां टैक्स को कलेक्ट करने का अपना हदफ इंक्रीज किया। अगर आप फेडरल गवर्नमेंट में देखें तो आप तमाम लोगों को पता है कि वहां पे भी हमने इंक्रीज किया। हमारा 39 पिछले साल, मैं आप इनके पिछले साल के नंबर्स की मैं बात कर रहा हूं, हदफ की बात नहीं कर रहा, मैं सिर्फ हदफ की बात नहीं कर रहा, दोनों बातें कर रहा हूं। जो पिछले साल कलेक्ट हुआ उससे फेडरल ने भी इंक्रीज किया, पंजाब ने जो हदफ रखा था उससे भी इंक्रीज किया, और केपी की सिचुएशन भी आपके सामने है, कोविड के दौरान उनकी परफॉर्मेंस भी टैक्स में इनसे अच्छी है। तो आप इतने नकम्मे हैं कि आपसे अपना टारगेट सेट किया हुआ नहीं रखा अबूर होता। हमें ये अच्छी तरह से पता है कि आप पर्ची चेयरमैन हैं, हमें ये अच्छी तरह से पता है कि आप उस रेस में फर्स्ट आते हैं जिसमें और कोई नहीं भागा होता, आप अकेले ही भागते हैं। भागते भी नहीं, आप जरा चहलकदमी करते हुए फर्स्ट आ जाते हैं। तो ये आपके इन नंबरों से भी यहाँ है कि जिस रेस में आप अकेले भागे
तरस आता है आप पे, आप उसमें भी फंस नहीं आते, उसमें ही अबूर कर ले अपना रखा हुआ नंबर। फिर नॉन टैक्स रेवेन्यू, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। नॉन टैक्स रेवेन्यू इन्होंने जो टारगेट रखा था वो 50 अरब का रखा था। कितना जी? 50 अरब का। और जो इन्होंने कलेक्ट किया या हासिल किया वो 40 नहीं किया, 30 नहीं किया, 20 नहीं किया, सिर्फ 12 अरब किया। और ये मैं नहीं कह रहा, ये इनके डॉक्यूमेंट्स हैं जो मैं आपको दिखा रहा हूं, और इसके फुट नोट में ये डाल दिया। मैं नहीं ये कह रहा, ये दोबारा मैं बता रहा हूं, ये सिंध गवर्नमेंट कह रही है, मैं नहीं कह रहा। मुझे नहीं पता इसमें कितनी सच्चाई है, ये बात झूठ है या सच है, ये मुझे नहीं पता। सिंध गवर्नमेंट कह रही है तो मैं रिपीट कर रहा हूं। वो कहते हैं कि हमने 30 बिलियन इसमें से बहरिया टाउन से लेना है, लेकिन हमें ये नहीं बता रहे कि वो 30 अरब कब लेना है, वाकई ही लेना है या उनका नाम इस्तेमाल कर रहे हैं एक बिल्डर का सिर्फ इसमें, उन पे झूठा इल्जाम लगा रहे हैं, या सच्ची बात है कि 30 अरब उनसे लेना है। ये कह रहे हैं कि 30 अरब उनसे लेना है। अच्छा चलें, आपकी बात मान लेते हैं, आपकी कोताही भी मान लेते हैं। आ जाइए इधर, आपकी कोताही भी मान लेते हैं, लेकिन आप मजे की बात यह है कि अगले साल ये क्या करते हैं। अब आपके रिसीवेबल है ना, तो आप उसे कैरी फॉरवर्ड करेंगे ना। एक शख्स से आपने पैसे लेने हैं, अगर आपके जायज पैसे हैं, अगर आपने वाकई पैसे लेने हैं और वो आवाम का पैसा है और आपके बाप का पैसा नहीं है, तो आप अगले साल के जो आपका हदफ है उसमें से आपने उसको बिल्कुल ही हज़फ कर दिया, वो कैरी फॉरवर्ड ही नहीं है। आप अगले साल में 50 अरब से इस साल 12 पे आए, सिर्फ कलेक्ट किया, और अगले में आप स्ट्रेट में आपने टारगेट ही 24 अरब का रख दिया। तो भाई ये क्या हो रहा है? इस तरह तो बाप का मुल्क समझ के भी नहीं चलाया जाता, इस तरह तो डाकू चोर भी मुल्क को नहीं लूटते जो आप कर रहे हैं। ये आप कर क्या रहे हैं, आवाम को तो बताएं। एक तरफ आप कह रहे हैं फेडरल गवर्नमेंट हमें टैक्स कलेक्ट नहीं पूरा कर पाती और हमें हिस्सा कम देती है, और दूसरी तरफ आपकी अपने हालात ये हैं, तो क्या सिंध की आवाम की कोई आवाज नहीं उठाएगा? क्या सिंध की आवाम लावारिस है? नहीं, हम आवाज उठाएंगे, क्योंकि हमें सिंध की आवाम ने मैंडेट दिया है। हम आपको खाली नहीं छोड़ेंगे। अपोजिशन होती क्यों है? अपोजिशन इसलिए होती है जो आपके वहां पर मेंबरान जो हरकतें करते हैं गालियां देने के लिए गंदी नहीं, अपोजिशन होती है बजट के ऊपर ये चीजें सामने लाने के लिए, बात सुनने के लिए, बात सुनाने के लिए, आपके गले में ये ढोल डालने के लिए कि आप बताएं कि ये आप कर क्या रहे हैं। और हम आपसे ये बार बार पूछेंगे, आपको जवाब देना पड़ेगा, क्योंकि जो आपको 1-1 रुपया मिलता है उसका आप जवाब दे हैं, वो आवाम के टैक्स पेयर का पैसा है। इसमें एक चीज मैं और आपके सामने रखना चाहता हूं। सिंध की एडीबी डेवलपमेंट बजट जो होता है, आप बताते हैं कि हमें पैसा नहीं मिला, यही आप सुनते हैं ना। वफाक ने हमें पैसा नहीं दिया, आपने यही सुना होगा, सारे दोस्तों ने यहां बैठे हुए हैं, मैं गलत नहीं बात कह रहा। तो इसका मतलब है कि पैसे कम पड़ गए, हमने कोई स्कीमें करनी थी, यही मतलब होता है। यार मैंने कोई काम करवाने थे, मेरी आवाम के जैकबाबाद के अस्पताल में गधे बंधे हुए हैं। आजकल तो बिलावल को गधों से बड़ा प्यार है। वो जिन लोगों ने सिंध अंदरून का दौरा नहीं किया, उन्हें नहीं पता क्यों प्यार है बिलावल को गधों से। जिसने अंदरूने सिंध का दौरा किया हो, उसे जब बिलावल गधों का बार बार जिक्र करते हैं असेंबली में, तो उसे पता होगा कि बिलावल क्यों गधों का जिक्र कर रहे हैं और इन्हें क्यों प्यार है। क्योंकि आप किसी अस्पताल जाएं, थाने जाएं, स्कूल जाएं, उसमें गधे बंधे हुए हैं। आप मेरी बात को तंज ना समझ लीजिएगा कि मैं किसी इंसान को गधा कह रहा हूं, वाकई गधे बंधे हुए हैं। वो वाले गधे जो लिद करते हैं, वो वाले गधे बंधे हुए हैं वाकई वहां। तो अगर तो आपने अस्पताल बेहतर करने हैं, आपने स्कूल बेहतर करने हैं, आपका एक प्लान है अपनी आवाम के लिए कोई रेस्क्यू एम्बुलेंस की सर्विस देने की, और आपने वो चीजें रखी और साल के एंड पे आपके पास पैसा नहीं था, तो आप वजह कह सकते हैं कि फेडरल गवर्नमेंट ने जी हमें प्रॉपर तरीके से पैसा नहीं दिया, हमारे प्रोजेक्ट रुक गए। इन्होंने अपना तरक्याती स्कीमें जो दी थी वो 155 अरब की दी थी।
کتنی جی؟ 155 ارب کی دی تھی، اور مکمل کتنی کی انہوں نے؟ صرف 100 ارب کی۔ 55 ارب تو جو اسکیمیں دی تھی ان میں نہیں لگا سکے یہ۔ مطلب اتنے نکمے اور نااہل ہیں کہ جو خود سے کہا کہ ہم نے یہ کام سال کے اندر کرنا ہے اور اس کے پیسے رکھے اور ان کے پاس پیسے موجود تھے، یہ 155 ارب میں سے صرف 100 ارب خرچ کر سکے ہیں۔ 55 ارب اس میں بھی باقی پڑا ہوا ہے۔ اب آپ سے ایک اور بات کرتے ہیں۔ آپ کو جیسے میں نے کہا کہ انہوں نے کہا ہمارے پاس پیسے نہیں تھے، بار بار یہ بات آپ نے بلاول زرداری کے صاحب سے سنی، آپ نے مراد علی شاہ صاحب سے سنی۔ پچھلے سال ان کے پاس جو کیش پڑا تھا اکاؤنٹ میں، کیش، یہ میں کہیں پہ پڑا ہوا بات نہیں کر رہا، جو ان کے پاس کیش پڑا تھا، کیونکہ ان کا سارا دھندا ہی کیش کے ساتھ ہے نا، تو جو یہاں کیش پڑا تھا وہ 30 ارب پڑا تھا، وہ 30 ارب کیش پڑا تھا۔ اب کیونکہ فیڈرل نے انہیں پیسے نہیں دیے، سال کے آخر پہ یہ رو رہے تھے ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، تو کیش کم ہو جانا چاہیے تھا نا، اس کیش میں سے عوام کے لیے پیسے خرچ ہونے چاہیے تھے۔ آپ کو پتا ہے اس سال کیش کتنا پڑا ہے؟ سال کے اینڈ پہ 65 ارب، 35 ارب اور اضافہ ہو گیا کیش میں۔ یہ کیش کا دھندا آپ کا ہے کیا؟ یہ کون دیتا ہے تمہیں یہ جھمکے؟ کہاں سے لاتی ہو یہ جھمکے؟ اور کس کے پاس رکھتی ہو جھمکے؟ یہ کیش رکھا کیوں ہے؟ کیا کسی بینک میں رکھا ہوا ہے؟ کیا کسی ایسے بینک میں رکھا ہوا ہے جہاں سے کیش پہ کچھ ملتا ہے؟ تو یہ آپ کو جواب تو دینا پڑے گا کہ ایک طرف آپ روتے ہیں ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے، آپ کے اپنے کاغذات دکھاتے ہیں کہ آپ کے پاس 30 ارب تھا اور اب آپ کے پاس 65 ارب ہے، تو اس کا مطلب کیش میں تو آپ لتھڑے پتلے تھے، تو پھر عوام پہ کیوں نہیں لگایا؟ کتے کے کاٹے کی ویکسین کیوں نہیں لیتے آپ ان پیسوں سے؟ یہ کیش قبر میں لے کے جانا ہے آپ نے اپنی۔ اب میں آگے آتا ہوں۔ انہوں نے سندھ پولیس، اکثر تقابلی جائزہ لیتے ہیں، سندھ پولیس کی کیا حالت انہوں نے کی ہوئی ہے میرے سے زیادہ آپ جانتے ہیں، آپ لوگ سٹوریز بھی کرتے ہیں۔ سندھ پولیس کے لیے انہوں نے 102 ارب رکھے، کیونکہ پولیس اتنا زبردست کام کر رہی سندھ میں، ان کے پاس گاڑیاں، اکوپمنٹ، وائرلیس، انویسٹیگیشن کا سارا کام اتنا زبردست ہے پورے سندھ میں کہ پیسے بچ گئے، لگا نہیں سکے یہ۔ 102 ارب رکھا اور صرف 93 ارب خرچ کیا۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، ان کے ڈاکومنٹ کہہ رہے ہیں۔ اور بھائی کیوں نہیں خرچ کیا؟ کہاں تھے آپ لوگ؟ کدھر مصروف تھے آپ آگے دیکھتے ہیں۔ ایگریکلچر، پانی چوری کی بات کرتے ہیں، ہاری کی بات کرتے ہیں، کسان کی بات کرتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کی حکومت کے 5 سال میں، فیڈرل حکومت جب تھی ان کی، آبادی 2 سے 2.5% پہ بڑھ رہی تھی، خوراک میں فصلوں کی ییلڈ میں بڑھوتری 1.1% تھی، تو قلت تو آج آنی تھی اناج کی، اور وہ جو نون والے ان کے 5 سال میں آبادی 2 سے 2.5% پہ بڑھ رہی تھی اور خوراک کی ییلڈ 0.68% پہ بڑھ رہی تھی، تو امپورٹ تو ہونا ہے خوراک میں آج، جو یہ کسان کا کر کے گئے۔ انہوں نے کسان کے لیے کیا کیا وہ سن لیں۔ ایگریکلچر کے لیے انہوں نے 14 ارب رکھے تھے اور خرچ کتنے کیے؟ کیونکہ کسان یہاں کا چھوٹا کسان جو ہے وہ تو بہت زبردست ہے، اس کو تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، اس کو تو کوئی چیز چاہیے، نہ قرضہ چاہیے، نہ بیج میں ہیلپ چاہیے، نہ کوئی اور مسئلے ہیں۔ اس میں سے بھی 4 سے 5 ارب روپیہ بچا لیا گیا، 9 سے 10 ارب خرچ کیے گئے صرف۔ اور ایک اور آپ کو فیکٹ دیتا ہوں، ہمارے معزز ایم پی اے نے اسمبلی ہال میں دیا، لیکن میڈیا کی نظر ان کی وہ گدھے والی بات زیادہ ہو گئی، وہ جو فیکٹ تھا وہ دب گیا، تو دوبارہ روشناس کروا دوں کہ کراچی کے اندر ٹریفک چلانز کی مد میں 85 کروڑ آتے ہیں صرف کراچی شہر میں۔ جو چلان ہوتے ہیں ٹریفک کے، آپ کا بھی ہوا ہوگا کبھی نہ کبھی، اگر پریس کارڈ نہیں چلتا تو
तो तकरीबन 85 करोड़ रुपए हुए। और पूरे सिंध में जहां हमने हमेशा सुना बड़े बड़े वडेरे लैंडलॉर्ड जागीरदार हैं, वहां पर पूरे सिंध की जो एग्रीकल्चर है उससे टैक्स जो कलेक्ट हुआ वो 61 करोड़ है। सिर्फ कराची के लोग अपनी मोटरसाइकिल गाड़ियों के ऊपर जो चालान दे रहे हैं वो 85 करोड़ है। और ये सारे वडेरे जो एग्रीकल्चरल टैक्स दे रहे, मैं गरीब हारी की और उसकी बात नहीं कर रहा, उसको तो टैक्स लगाना नहीं चाहिए, छोटे जिम्मेदार से क्या टैक्स लेना है उसको। मैं ये सारे मगरमच्छों की बात कर रहा हूं। इन्होंने पूरा टैक्स जो दिया है साल का वो 61 करोड़ है, और उसी एग्रीकल्चर के लिए रखा जाता है 14-15 अरब और खर्च किया जाता है 10 अरब। आगे चलते हैं सब्सिडीज, बड़ा रौला डालते हैं ना बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का, हम गरीब को पैसा देते हैं, हम ये करते हैं। 700 अरब रुपया फेडरल गवर्नमेंट ने सब्सिडीज में रखा है। कितना जी? 700 अरब, जिसमें से फेडरल गवर्नमेंट सिंध की आवाम को भी एहसास प्रोग्राम हो या दूसरे बिजली के प्रोग्राम हो, सब में वो सब्सिडी उनके हिस्से से ज्यादा मिल रही है। एहसास प्रोग्राम में आबादी के लिहाज से 22% हिस्सा बनता था, लेकिन जो डिस्पर्स किए गए वो 32% किए गए। क्यों? एहसान नहीं, सिंध के अवाम हमारे भाई हैं, हम हैं, इसलिए कि यहां गुर्बत ज्यादा है अंदरूनी सिंध में, तबाह ज्यादा किया इसको इन्होंने। 13 साल हो गए इनको यहां पर, और उससे पहले भी लूट मार करते हुए। अब मैं आपके सामने रखता हूं कि ऐसी हुकूमत, ऐसी पार्टी जो कहती थी कि रोटी कपड़ा और मकान देंगे, हम इसको मानते हैं कि जो लूटमार हुई उसकी वजह से महंगाई हुई क्योंकि कर्जे छोड़ के गए थे। उसमें जब फेडरल हुकूमत 700 अरब रुपए की सब्सिडीज दे रही है, सिंध हुकूमत का कारनामा देखिए जरा, सिर्फ 12 अरब रुपए की जो सब्सिडीज है वो सिर्फ 12 अरब रुपए की दी गई है। और ये कोविड के दौरान है, जब पंजाब हो, भले केपी हो, भले फेडरल गवर्नमेंट हो, जब लोगों को कैश भी दिया गया, लोगों के छोटे मीटर्स के ऊपर बिल भी 3-3, 6-6 महीने के दिए गए। उस साल में इनके हालात देख लें कि सिर्फ 12 अरब सब्सिडी दी और दूसरी तरफ फेडरल ने 700 अरब दी। और ये यहां बूथे लगाते हैं, पंजाबी में हम बूथा कहते हैं शक्ल को, ये अपने बूथे लगाते हैं। जब एहसास प्रोग्राम का पैसा बट रहा होता है उस 700 अरब में से, ये सिर्फ 12 अरब रख के अपने बूथे लगाते हैं, शक्लें लगाते हैं कि हम पैसा दे रहे हैं। असल इनकी असलियत ये है। ट्रांसपोर्टेशन, कराची आया हूं पहले भी, अभी भी आया हूं, जो आलीशान ट्रांसपोर्टेशन यहां पर है कि आप एयरपोर्ट से 15 मिनट के अंदर कहीं भी पहुंच जाते हैं। यहां जो ऑरेंज ट्रेनें चल रही हैं, जो मेट्रो ट्रेनें चल रही हैं, मैं उन पे भी कोई फख्र नहीं कर रहा जो यहां चल रही हैं, क्योंकि उन्होंने भी कमर तोड़ी हुई है, लेकिन कुछ तो बेहतर ट्रांसपोर्ट हो सकती थी ना। उधर भी पैसा खाने का इंतजाम किया गया, वो ट्रांसपोर्ट वहां भी बहुत सस्ते में आ सकती थी। लेकिन मैं इनकी आपको करतूत बता रहा हूं कि ये क्या कर रहे हैं। आप सबको पता है कि ट्रांसपोर्ट कितना बड़ा मसला है, ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है। ट्रांसपोर्ट के लिए रखा गया 539 मिलियन और खर्च कितना किया गया? इसमें खर्च किया गया सिर्फ 311 मिलियन। और आप ये खुद देख लें कि अगर पंजाब से आप, मैं माजरत चाहता हूं, 5 अरब रखा गया और खर्च किया गया 3 अरब। पंजाब की सिर्फ ऑरेंज ट्रेन की सब्सिडी साल की 12 अरब है। माफ कीजिएगा। पंजाब में जो 3 मेट्रो है उनकी सब्सिडी 10 अरब के करीब है। वो दुरुस्त नहीं है मॉडल, मैं मानता हूं, वो भी लूट मार करके गए हैं। लेकिन आप देखें कि दूसरे सूबे ट्रांसपोर्ट पे क्या लगा रहे हैं। बीआरटी को देख लें, वहां सब्सिडी नहीं है लेकिन ट्रांसपोर्ट कैसी है, वो एक बेहतर मंसूबा है, लेकिन उसे मीडिया की नजर किया गया क्योंकि हमारे वो दोस्त उसे सही तरीके से मीडिया में प्रोजेक्ट नहीं कर सके। वो सिर्फ एक बीआरटी नहीं थी, पूरे शहर का प्लान था। लेकिन आपके सामने यहां ट्रांसपोर्ट के लिए क्या किया जाता है।
اس کے بعد 18ویں ترمیم آپ کو یاد ہے. 18ویں ترمیم کا مقصد یہ تھا کہ ڈیولیوشن آف پاور ہو. پیسہ وفاق سے صوبوں کے پاس آئے, صوبے اسے لوکل باڈیز کو دیں تاکہ عوام کی ترقی ہو. لوکل باڈیز کو انہوں نے جو پیسہ دیا وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. وہ تقریباً 78 ارب رکھا گیا اور خرچ ہوا صرف 17 ارب. کتنا جی؟ 17 بلین. 17 ارب. 78 ارب رکھا گیا اور خرچ صرف 17 بلین ہوا. اور جو فیڈرل گورنمنٹ سے انہیں بجٹ آتا ہے, جو پیسہ ملتا اس کا صرف 10% تھا یہ جو انہوں نے رکھا تھا, اور پھر بھی خرچ نہیں کیا. ہیلتھ سروسز, اس میں یہ 20 بلین کو انہوں نے کووڈ پہ خرچ کیا. ہمیں تو سمجھ نہیں آئی کس چیز پہ کیا. جو کٹس تھیں, جتنا سامان تھا, وہ تو سارا کچھ فیڈرل گورنمنٹ نے دیا تھا. ویکسین کا یہ ایک ٹیکہ نہیں لے سکے. 750 لوگ کتے کے کاٹے کی ویکسین نہ ہونے کی وجہ سے فوت ہو گئے. یہ ہیلتھ پہ انہوں نے 20 ارب کووڈ کے کھاتے میں ڈالا ہے. یہ ہے کوئی نہ کوئی کرونا. ویسے وہ اب کون سے والا کرونا ہے جو اردو انگریزی میں بولتا ہے, وہ والا کرونا ہے, کوئی اور کرونا ہے, مجھے نہیں پتا. ہے کوئی نہ کوئی کرونا ہے. یا تو کوئی اسٹینفورڈ سے پڑھا لکھا کرونا ہے, کوئی نہ کوئی کرونا ہے. یا وہ جو 3 کا ٹرائکا ہے جنہوں نے ابھی ٹی وی پہ آ جانا ہے, ایک کا سر دھیما ہے. وہ آپ کبھی ویڈیو کو آدھی سپیڈ پہ چلائیں تو وہ چلتے نا, لگتا ابھی سوئے ہوئے ہیں, کچھ باتیں منہ میں کر جاتے, کچھ ہمارے بھائی ہیں, محترم ہیں. اور ایک کا سر 1.5 پہ ہے, انہوں نے تیز چلنا ہوتا ہے. تو تینوں طرف کا سر رکھے ہوئے ہیں انہوں نے. تو ابھی وہ آ جائیں گے تینوں سروں میں یہ جھوٹ بکھیرنے کے لیے, اور بات کوئی نہیں مانیں گے, اپنا جواب نہیں دیں گے. یہ کہیں گے آپ نے یہ کیا, آپ نے یہ کیا. اور بھائی اپنا جواب دینا جو آپ کو بات کہی ہے. ہمیں پتا ہے ہم کیا کر رہے ہیں. آگے ایجوکیشن ہے, کیونکہ سندھ کے جو اسکول ہیں اور سب کچھ ہے اس میں تو معاملات بہت اچھے چل رہے ہیں. تو ایجوکیشن کے 3-4 ہیڈز ہیں, ان میں کسی میں بھی جو پیسہ رکھا ہوا تھا وہ 80% سے زیادہ خرچ نہیں کیا. ایجوکیشن ایڈمنسٹریشن میں 41 ارب رکھے, 36 خرچ کیے. پرائمری ایجوکیشن میں 78 ارب رکھے, 65 کیے. کیونکہ سندھ کے پرائمری اسکول تو بالکل برابر چلے گئے نا مشیگن کے, الینوائے کے. تو آپ یہ سمجھیں گے نا کہ اسکاٹ لینڈ کے برابر ہے یہاں کے اسکول. تو انہوں نے کہا پیسہ بہت رکھ دیا, زیادہ رکھ دیا, سندھ کے اسکولوں کے لیے خرچ نہیں کرنا. کالجز, کیونکہ بچے بہت جا رہے ہیں, 20 ارب رکھا, صرف 18 ارب خرچ کیا. سوشل ویلفیئر 27 ارب رکھا, جس میں سے یہ احساس اور اس پہ اپنی تصویریں لگاتے ہیں. 27 رکھا اور صرف 23 ارب خرچ کیا. اب میں آخری بات آپ کے سامنے رکھوں گا اور اس کے بعد آپ کے سوالات لیں گے. اور وہ آخری بات یہ ہے, میں نے سب سے پہلے ان پہ تنقید کی تھی کہ انہوں نے اپنا ٹیکس زیادہ کلیکٹ نہیں کیا. اب یہ جواب دوں, میں نے پنجاب کا بھی بتایا, کے پی کا بھی بتایا. وفاق نے اس دفعہ ٹیکس زیادہ کلیکٹ کیا. اس ٹیکس کو زیادہ کلیکٹ کرنے کی وجہ سے تقریباً ان کو پچھلے سال وفاق سے ملے تھے 725 ارب. کتنے جی؟ 725 ارب. اس دفعہ وفاق کی پرفارمنس کی وجہ سے, ان کی نہیں, وفاق کی اچھی پرفارمنس کی وجہ سے ان کو کتنے پیسے ملے؟ 884 ارب. یہ 158 بلین, 158 بلین. اور یہ 158 بلین کتنا ہے پیسہ زیادہ؟ یہ اگر پورے جو آپ کا سندھ کی پوری ہیلتھ کی سروسز ہیں, یہ اس سے بھی زیادہ پیسہ 132 رکھا ہوا تھا آپ کی پوری صحت کے لیے. سارے صوبوں نے ہیلتھ کارڈ دے دیے, یہاں آپ کو ہیلتھ کارڈ نہیں دیے گئے کیونکہ یہاں لوگ بیماری نہیں ہوتے. سندھ میں مجھے ان کی حرکتوں سے پتا چلا, سندھ میں تو کسی کو بیچارے کو بیماری نہیں ہوتی, تو ہیلتھ کارڈ کی یہاں ضرورت نہیں. 132 ارب انہوں نے ہیلتھ کے لیے رکھے تھے. ہم نے انہیں 158 ارب زیادہ دیے پچھلے سال کی نسبت ہماری پرفارمنس کی وجہ سے. لیکن انہوں نے اسے کیا کیا؟ انہوں نے اس 158 ارب میں سے 70 بلین تنخواہوں میں اضافہ کیا اور نام اپنا لیا. 70 بلین جو تنخواہوں میں اضافہ کیا وہ اس پیسے میں سے کیا
جو فیڈرل گورنمنٹ کی پرفارمنس اچھی ہونے کی وجہ سے یہاں آیا، اور اس میں سے 15 بلین پینشنز میں اضافہ کیا، جو اضافے کی مد میں دیا، اور سینہ ٹھوک کے کریڈٹ خود لے رہے ہیں۔ آپ نے خود پیسے اکٹھے کیے تھے جس کی کریڈٹ آپ لے رہے ہیں۔ تو میں سندھ کی عوام کو بتا رہا ہوں کہ جو آپ کے سر کے اوپر سے پیسے پھینک رہے ہیں تنخواہوں میں اضافے کے، یہ فیڈرل گورنمنٹ نے ان کو دیے اپنی پرفارمنس بہتر کر کے، تو یہ اس پیسے میں سے دے رہے ہیں۔ ان کے حالات تو آپ کو بتا دیے کہ انہوں نے اپنے ٹیکس کا ریونیو رکھا کیا تھا اور کلیکٹ کیا تھا، اور یہ جو انہوں نے اس پیسے میں سے استعمال کیا ہے، یہ جو ہم نے انہیں 158 ارب دیا، اس میں سے تنخواہیں اور پینشن بڑھانے میں انہوں نے 58% استعمال کیا، جو کہ 70 ارب تنخواہوں میں چلا گیا اور 15 ارب جو ہے وہ پینشن میں چلا گیا، اور یہاں کریڈٹ لے رہے ہیں جیسے یہ ان کا کریڈٹ ہے تنخواہیں بڑھانا۔ یہ تو ایسے ہی ہے، آپ اپنے مینیجر کو جہاں آپ 1 لاکھ روپیہ دیتے ہیں، آپ 2 لاکھ روپیہ دے دیں، وہ سب کی تنخواہیں ڈبل کر دے اور کریڈٹ لے میں نے ڈبل کر دیا، اور بھائی آپ کو پیسے آئے آپ نے ڈبل کر دیا۔ تو آخری بات میں آپ کے سامنے یہ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ ہر چیز میں فیلئر ہیں، یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے، کیونکہ وفاقی حکومت کے لیے بڑا سکون ہوتا ہے کہ صوبہ اچھا پرفارم کر رہا ہو۔ آپ کی توجہ ملک کے ان حصوں میں ہوتی ہے جہاں پہ پرفارمنس ٹھیک نہ ہو۔ آپ کی اس بری پرفارمنس پہ ہمیں سندھ میں نالی، سڑک، گٹر کا کام بھی کرنا پڑ رہا ہے جو ہمارا نہیں ہے، جس کے لیے 18ویں ترمیم میں 884 ارب آپ کو ملنے ہیں۔ یہ 884 ارب اسی چیز کا ہے، فیڈرل گورنمنٹ تو اس سے ابو کر رہی ہے، اور یقین کیجئے اس سے پنجاب میں پنجاب سے ہوں، اس سے پنجاب میں بڑی تشنگی ہے۔ پنجاب پوچھتا ہے کہ پہلے سال آپ نے 34 ارب دیے، جب سندھ کو 50 ارب کے قریب دیے، دوسرے سال آپ نے تقریباً میرا خیال ہے 36 ارب دیے، پھر بھی سندھ کو پیسے اس ٹائم حصے سے زیادہ تھے، پنجاب سے زیادہ تھے جو فارمولا پنجاب میں تھا۔ اگر کسی سے زیادتی ہوئی ہے، میں یہاں پنجاب کا مقدمہ نہیں لڑ رہا، لیکن اپنے سندھی بھائیوں کو بتانا چاہتا ہوں، اور ہمیں خوشی ہے اگر کوئی کچھ پیسہ ادھر سے ادھر لگ جائے، کوئی بات نہیں، ہمارا اپنا گھر ہے، یہ بھی یہ لکیریں ہیں تو ہم سارے ایک ہی، لیکن آپ پہ نہیں لگتا، یہ ایان علی لے اڑتی ہے۔ پنجاب کو ہمارے تینوں سالوں میں کم پیسہ ملا، یہ پہلا سال کا جو بجٹ ہے اس میں پنجاب کو ہم اپروپریٹ جو ان کا حصہ بنتا ہے اس کے اوپر اپروپریشن کر رہے ہیں۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ آپ کی وجہ سے، آپ کی نااہلی، آپ کی کرپشن اور آپ لوگوں کی بے حسی کی وجہ سے پورا ملک اس کی تکلیف میں ہے، اور سب سے زیادہ تکلیف میں اندرون سندھ کے انسان ہیں اور کراچی کے بھی۔ آپ ہر چیز میں تنقید کرتے، لیکن جو آپ کی ذمہ داری وہ آپ کوئی پوری نہیں کرنا چاہتے۔ آپ کو ویکسین کی تو فکر ہے جو آپ پیسے لے کے لگا رہے ہیں، جو آپ نے سب سے پہلے اشرافیہ کو لگا دی، جو آپ کو فیڈرل گورنمنٹ نے ساری ویکسین آپ کے حصے سے زیادہ پرووائڈ کی، آپ اس پہ تو تنقید کرتے ہیں۔ کتے کے کاٹے کی ویکسین کس نے لینی ہے؟ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت کو ری تھنک کرنا پڑے گا، اور کل بلاول زرداری کہہ رہے تھے کہ وفاق یہاں مسنگ ہے، وفاق یہاں کچھ نہیں کر رہا۔ اگر آپ وفاق کو اتنا مس کرتے ہیں تو آپ ایک اپلیکیشن دے دیجئے کہ آپ نااہل ہیں، آپ یہاں حکومت نہیں کر سکتے، وفاق ٹیک اوور کر لے گا اور بڑے اچھے سے خیال رکھ لے گا، ٹرانسپورٹ بھی سیدھی کر لیں گے، باقی چیز بھی سیدھے کر لیں گے۔ آپ کے سوال ہے؟ کراچی نے آپ کو مینڈیٹ دیا، سب سے زیادہ نشستیں کراچی کی آپ کو بھی، گرین لائن کو منصوبہ جو 6 ماہ کے اندر دیا تھا، چھوڑ کے گئے تھے، مکمل ہونا تھا۔ 3 سال ہو گئے، آپ کو ٹرانسپورٹ کی بڑی فکر ہے، لیکن گرین لائن وفاق ابھی تک مکمل نہیں کر سکا۔ سینسر جو متنازع مسئلہ ہے، اتحادیوں کے ساتھ مل کے آپ نے اس کو اپروو کیا۔ اس کے علاوہ خان صاحب یہاں آگے 162 ارب کا کبھی وعدہ کر کے جاتے ہیں، کبھی 1100 ارب کا وعدہ کر کے جاتے ہیں۔ وفاقی بجٹ یہ جو آئی ہے وہ بھی ہم نے دیکھ لی، صرف 2 سندھ کے منصوبے تھے، باقی تو پنجاب کی سڑکیں، نالیاں اور سب کچھ مطلب اس میں شامل کیے جاتے ہیں۔ تو یہ اس طرح کے رویے آپ کے سندھ کے ساتھ کیوں ہیں؟ پانی کی چوری کا آپ کے اوپر الزام ہے، اور بھی کئی الزامات ہیں۔ NFC سے آپ پورا صوبے کو حصہ نہیں دیتے، آپ بجائے اپنی وفاقی کارکردگی بتانے کے آپ صوبائی حکومت پہ آ کے حملے کرتے ہیں۔
मुझे ये बताएं कि आप वफाक बड़ा होता है, बड़ा भाई होता है, तो बड़े भाई का फर्ज होता है छोटे भाइयों को संभाल के साथ लेकर चलना, लेकिन आप लोगों के रवैयों से तो ये लगता है कि सिंध जो है वो आपके अपने जुरिस्डिक्शन में नहीं है, आपकी हुकूमत से बाहर है। तो ये रवैये कब आप तब्दील करेंगे और सिंध की तरफ तवज्जो कर देंगे? K4 मंसूबा भी आप लोगों की वजह से डिले हुआ, 2018 में इल्जाम लगाए गए कि इसमें करप्शन हुई, अभी 2021 चल रहा है। आप तकरीर करनी है, ये सवाल है कोई? जी, सवाल क्या दोबारा बताइएगा, मैं भूल गया हूँ, आपने इतनी लंबी तकरीर की नहीं थी। ये तो मुझे लगा कि वो गनी साहब तकरीर कर रहे हैं या कोई और तकरीर का सवाल पूछे। वफाक कहाँ खड़ा है? आप बजाय अपनी कारकर्दगी बताने के, बजाय सूबे के साथ जो आपके रवैये रहे वो फिर लंबा हो गया, फिर मुझे याद भूल जाना। शॉर्ट सवाल कीजिए। तो आप पूछ रहे हैं कि वफाक कहाँ खड़ा है? नहीं, ले लेते। हाँ, अच्छा, देखिए पहली बात तो ये है कि आप क्योंकि यहाँ रहते हैं और आप इन्हीं की तकरीरें सुनते हैं, तो आपके सवाल में भी मुझे वही झलक आई। लेकिन सवाल पूछना आपका हक है, आप कुछ भी पूछ सकते हैं। मुझे एक मोमेंट के लिए लगा कि सईद गनी बोल रहे हैं या कोई और बोल रहा है, क्योंकि सारी बातें वही थी, और क्योंकि वो ज़रा कम पढ़े लिखे हैं, आप पढ़े लिखे आदमी, आपने आज उनकी हेल्प भी कर दी। अब तकरीर के लिए टॉकिंग पॉइंट्स नहीं बनाने पड़ेंगे, जो बातें कही वही रिपीट कर दें, मेरे खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई। तो एक तो आपका मैं उनकी तरफ से शुक्रिया अदा करता हूँ उनको टॉकिंग पॉइंट देने के लिए। अब जवाब ये है कि अगर ये 6 महीने का मंसूबा था तो नवाज शरीफ खुद ही पूरा कर जाते, वो छोड़ के क्यों गए थे? वो तो रातों रात करके अपने लिए वोट लेने के लिए हर चीज़ पूरी कर देते थे। हमें मुल्क जिस हालात में मिला था, हमने एक दफ़ा भी NFC से कम हिस्सा नहीं दिया। मुराद अली शाह साहब ने पिछली NEC में भी ये बात उठाई, और असद उमर साहब जो आप ही के शहर के रहने वाले हैं, उन्होंने अदादो शुमार के साथ उन्हें गलत साबित किया उसी टेबल पे, और उन्हें बताया कि अगर NFC में से किसी को कम मिला था, जो PSDP में, NEC से तो आपको पता है सबको बराबर मिलना है आबादी के लिहाज से। सेंसस पे आप शोर कर सकते हैं, वो कोई भी सूबा कर सकता है, शोर बनाने को तो कोई बात भी मत आप बना दें। PSDP में सिंध को ज्यादा हिस्सा मिला पंजाब से पिछले 2 साल में, और ये अदादो शुमार के साथ साबित किया। इस साल पूरा सबको मिला जितना बनता है, 1 पैसा कम नहीं मिला। क्यों करेंगे भाई? सिंध की आवाम ने हमें वोट दिया, हमारा स्टेक है, हमने आगे सिंध में हुकूमत कायम करनी है। हम क्यों सिंध को डिप्राइव करेंगे? हम इनकी तरह को रीजनल पार्टी है, हमने बदीन में भी होना है, हमने शिकारपुर में होना है, हमने ठट्ठा में होना है, वो हमारा घर है। ये कोई पराई जगह है कि हमने कम पैसा देना है? हम तो ज्यादा देंगे, बढ़ के आगे काम करेंगे। लेकिन आपको बताया 884 अरब इधर से आते हैं। दूसरी बात आपने की मेरे से कि आप सिंध में आके सिंध की हुकूमत पे हमला करते हैं। भाई मैंने मोहम्मद बिन कासिम वाला हमला तो नहीं कर दिया, मैंने तो सवालात ही उठाए हैं। अगर यहां सवाल पूछना भी हमला है तो फिर यह बादशाहत हो सकती है, जमहूरियत नहीं हो सकती। जब पैसा मिलता है तो सवाल तो हम पूछेंगे। और अगली बात आपने की कि कंट्रोल किस हद तक करेंगे? मॉनिटरिंग का कंट्रोल। देखिए जो पैसा तो हमारा है, हम इनको कैश नहीं देंगे। लड़ाई यही है कि हमें कैश दें, लड़ाई यही है कि हमें कैश दें। हम इन्हें कैश बिल्कुल नहीं देंगे, बार बार बता चुके हैं। जो इनके 18वीं तरमीम के बाद जो कानूनी तौर पर पैसा अजाफी आके फेडरल गवर्नमेंट यहां गटर सड़क सब कुछ ठीक कर रही है, वो इनको दे दें ताकि फिर आयाम अली ले जाए। ये हम काम नहीं करेंगे, बिल्कुल नहीं करेंगे। खुद वो प्रोजेक्ट करेंगे, भले देर से कर लें, कुछ तो लगेगा ना। रही बात आपकी पानी की चोरी की, देखिए इल्जाम लगा देना कोई किसी पे भी बड़ा अच्छा है। मैं कह दूं KP ने चोरी कर लिया, फलां ने चोरी कर लिया। इन्होंने तमाम बैराजेस का विजिट किया, ये कहीं पे वो चोरी नहीं दिखा सके। आप लोग एक वक्त बना लें, मैं अभी आपको कह रहा हूं जर्नलिस्ट, अपने साथ एक कोई पानी का जो एक्सपर्ट है उसको रख ले। मैं आपका पंजाब हुकूमत की तरफ से आप मेहमान होंगे। जिन जिन बैराजेस पे आपने दौरा करना है, मोहसिन लगारी साहब हमारे जो इरिगेशन के वहां मिनिस्टर हैं, वो आपको साथ लेके जाएंगे। और अगर आप खुद से जाना चाहते हैं बगैर बताए, तो आप मुझे बता दीजिए, वहां पहुंच के फोन करें और मुआयना करें। अगर चोरी हो रही हो तो जो सजा चोर की वो मिलनी चाहिए। जब बैराजेस पे दौरा हुआ तो वहां कोई इरेगुलरिटी नहीं थी। वहां पर माना गया वज़ीर आज़म की मीटिंग में
کہ تمام صوبے ایسے ریفریز دیں گے جو نیوٹرل ہوں اور وہ یہ آبزرویشن کریں گے، صرف سندھ بھاگا اس سے۔ سندھ کا مطلب سندھ صوبہ نہیں، یہ جو پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، پیپلز پارٹی کی حکومت بھاگی، انہوں نے اپنے نمائندے، کیوں؟ کیونکہ انہوں نے سیاست کرنی ہے۔ ان کے وزیر آبپاشی کا میں بیان سن رہا تھا کہ یہ دریا کے درمیان میں بیٹھ کے پریس کانفرنس کریں گے۔ خیال رکھیے گا یہ دریا کی زمین پہ قبضہ کرتے ہیں، یہ اب پریس کانفرنس کے بہانے یہ جائے گا اور پھر قبضہ کر لے گا، تو یہ خیال رکھیں، اب کر لی تو یہ نشان لگانے گیا ہوگا، واپس جائے گا، اب پریس کانفرنس کے بہانے دریا کا پیٹ قبضہ کریں گے، جیسے پہلے کر کے زمینیں آباد کی اپنی اور دریا کو تنگ کر دیا۔ تو ان پہ خیال رکھیے، ان چوروں پہ۔ اب اگلا سوال لے لیں۔ جی سر، پہلے آپ کی اجازت سے ایک چھوٹا سا تبصرہ کرنا چاہوں گا۔ آپ نے 884 ارب روپے کا ذکر کیا، فیڈرل نے ابھی تک سندھ کو اتنا دیا نہیں، پچ کیا تھا کہ ہم اتنا دیں گے۔ دوسرا FDR کے ٹارگیٹ اور کراچی کے ٹریفک چالان سے متعلق آپ نے فیکٹس اینڈ فگر دیے، وہ بھی درست نہیں۔ میرا سوال اتنا سا ہے، کچھ آداب و شمار کی صورت میں بتائیے گا کہ اس وقت کراچی سے لے کر کشمیر تک وفاقی حکومت نے کن کن شعبوں میں جو بڑے پروجیکٹس ہیں کتنے لوگوں کے ساتھ خرچ کیا اور کون سے منصوبے مکمل ہوئے اس 3 سالوں میں؟ میں قربان جاؤں آپ کے سوال پہ۔ اب اتنا اعداد و شمار اگر میں بتا دوں تو آئنسٹائن کے نام پہ تو میرا نام رکھ دیا جا رہا ہے بھائی، اس کے لیے تو میں کوئی کتاب لے کے آؤں پلاننگ کی تو آپ کے ساتھ بات کروں؟ نہیں، یہ تو آپ نے ایک ایسا سوال کیا کہ جو میرا خیال ہے کوئی بھی منسٹر، شاید فائنانس منسٹر بھی نہ جواب دے سکے۔ سامنے آپ کو چیزیں، ہزاروں پروجیکٹس ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کراچی سے کشمیر تک ہر پروجیکٹ، اچھا کشمیر تک ہر۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ سندھ میں اگر آپ صرف سندھ کی بات کریں تو جو پروجیکٹ سندھ نے دیے، یہ میں دوبارہ آپ کو مزے کی بات بتا رہا ہوں، NEC کی میٹنگ میں آپ کے فائنانس کی طرف سے جو آپ کے بیٹھتے ہیں، بڑے سینئر ممبر ہیں ہمارے نثار کھوٹو صاحب، ان کو اسد عمر صاحب نے کہا کہ آپ کا کوئی ایسا پروجیکٹ جو لائے اور ہم نے اپروو نہ کیا؟ ان کو یہ پوچھا گیا، میں موجود تھا وہاں، کہ آپ کا کوئی ایسا پروجیکٹ نہیں؟ منصوبے تو میں کوئی بھی لے جا سکتا، وہاں اپروو کرنا پڑتا ہے نا لاجک کے ساتھ، آپ لاجک دیتے ہیں تو وہ غلط اور صحیح ہوتا ہے۔ تو انہوں نے کانٹیسٹ نہیں کیا اسد عمر صاحب کا اس پلیٹ فارم پہ استدلال، انہوں نے صرف ایک بات کی کہ ہمارا منصوبہ لیٹ لائے تھے، جو ڈیڈ لائن تھی اس کے بعد آیا تھا۔ تو اسد عمر صاحب نے کہا پھر آپ کا قصور ہے نا، کام آپ کو کرنا پڑنا تھا۔ تو حضور جو یہ لے کے آتے ہیں، جو یہ مانگتے ہیں ہم دیتے ہیں، لیکن یہ کام تو کر رہے ہیں تو سوئے رہتے ہیں۔ مجھے لگتا تھا سائیں قائم علی شاہ ہوتے تھے، وہ تو ان سے بہتر تھے، اب میں کمپیئر کرتا ہوں تو انہوں نے تو بیڑا ہی گرک کر دیا۔ اگلا سوال۔ میرے 2 سوال ہیں۔ ایک سوال تو یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ ہم سندھ میں حکومت بنانا چاہتے ہیں اور ہماری کوشش ہے۔ آپ سندھ میں سندھ کے عوام کا اعتماد ہو چکے ہیں۔ کراچی میں جو الیکشن ہوا، بائی الیکشن فیصل واران سیٹ پہ، اس سے آپ نے دیکھا کہ آپ کا جو امیدوار تھا وہ 6ٹھی پوزیشن پہ چلا گیا، اور اسی طرح لیاقت علی جیسے لوگ جو آپ لوگوں کے ساتھ آئے تھے وہ اتنے مایوس ہو گئے کہ وہ بھی اب دوسری طرف جانے کے لیے دیکھ رہے ہیں۔ ایک بات یہ، دوسری بات یہ کہ وفاقی سرکار نے ایک پروجیکٹ رکھا تھا یہاں گاز ڈیم کا سندھ میں، وہ جو ہے 10 سالوں سے چلتا آ رہا ہے، آپ کی پہلے تو وہ بھی پورا نہیں ہو پا رہا، تو آپ سندھ کے جو بیکیارڈ ایریا میں وہ کیسے کمپنسیٹ کریں گے؟ اچھا، 2 باتیں۔ ایک تو آپ نے بات کی کہ ہم الیکشن ہار گئے۔ دیکھیے اس الیکشن پہ ہمارے تبصرے کو سائڈ پہ رکھ دیجئے، نون کا تبصرہ لے لیجئے، دوسری جماعتوں کا لے لیجئے، سب نے کہا کہ سندھ سرکار نے دھاندلی کی۔ وہاں جیتنے والے امیدوار کے کتنے ووٹ تھے؟ 13,000 آئی تھے جی، 16,000۔ اتنے ووٹوں کے اوپر یونین کونسل کا ناظم بنتا ہے جتنے میں MNA بنا ڈالا ہے۔ کہنے کی بات یہ ہے، وہ مندوخیل صاحب ایک اچھے آدمی ہیں، میں ان کے خلاف بات نہیں کر رہا، ان کو تو جو انہوں نے کر کے دیا انہوں نے خود کیا کرنا تھا، خود تو وہ شریف آدمی ہیں، آپ نے TV پہ بھی دیکھا۔ لیکن جس طریقے سے انہوں نے یہاں ریاستی مشینری کا استعمال کیا اور الیکشن کے ریزلٹس اور الیکشن کی سوورنٹی کو پامال کیا، ہماری بات چھوڑ دیں، میں اپنی کرتا ہی نہیں، ان کے اپنے الائز کی بات سن لیں، مسلم لیگ نون کی سن لیں، یہ تو اکٹھے ہیں نا،
एक कलब दो जान की कश्मकश में है ये तो वो क्या कहते हैं इस इलेक्शन पे? तो इसके ऊपर आप ये प्रेजेंट करें कि हमने एतमाद खो दिया है सिंध की अवाम का, तो आप मुझे गुस्सा नहीं करना, मेरे भाई हैं आप, मुझे वो वाली मासी लगती हैं मोहल्ले में जो कि अच्छी खासी चलती हुई शादी को तलाक करवाने पे लगी होती है। आखिरी सवाल लूंगा, उसके बाद निकलना है। आप सामने वाले भाई ऐसा ना करें, आप सामने वाले भाई। जी जी हाँ नंबर 2 कहते हैं कि पूरे मुल्क में मोटरवे जो हाईवे वाकई को बनाती है, सिंध में पहुंच के बाकी हुकूमत व्यक्ति के पैसे आप दें या पब्लिक प्राइवेट पार्टनर के पैसे। तीसरा, कराची के लिए आपने इस बजट में कोई एक उम्मीदवार क्यों नहीं रखा? अच्छा, 2 से 3 बातें। पहली बात आपने ये की कि सिंध को वैक्सीन नहीं खरीदने दी, ये झूठ कई दफा प्रेस में बोला गया। जब ये वहां आते हैं तो इनको उस पर पकड़ा गया, और डॉक्टर फैसल ने और असद उमर साहब ने पूछा कि आप क्यों नहीं मंगवाते, कोई इजाजतनामा चाहिए ही नहीं, कोई इजाजतनामा नहीं चाहिए, एक चीज की इजाजतनामा चाहिए नहीं तो हम रोक कैसे सकते हैं? इन्हें बार बार बताया गया, मैं मौजूद था, आज से 4 महीने पहले भी इन्हें बताया गया। डॉक्टर फैसल ने कहा कि हेल्थ एक सूबाई काम है, और हम पंजाब को भी कहते हैं। मुझे नहीं पता पंजाब और केपी ने खरीदी है कि नहीं, मैं ऐसे आपसे झूठ बोल दूं, ये वाली बात मेरे पास फैक्ट नहीं है। वो भी खरीद सकते हैं, वो भी इक्वली इंपावर्ड है। हां, ये जरूर मुझे याद है कि पंजाब और केपी ने वफाक को कहा था कि हम इतने पैसे प्लज कर रहे हैं, आप हमें ले दें। इन्होंने वो भी कभी नहीं कहा। ये सिर्फ 2 बातें, पानी चोरी वैक्सीन नहीं आई, पानी चोरी वैक्सीन नहीं आई, ये यहां करते हैं। जब वहां करते हैं तो इनका झूठ पकड़ा जाता है। तो एक तो बात ये कि इनको मुकम्मल इजाजत है, मैं ऑन रिकॉर्ड आपको ये कह रहा हूं, इन्हें किसी एनओसी की जरूरत नहीं है, ये खरीदे। इन्हें कोई प्रॉब्लम है, आपको ये बताएं कि प्रॉब्लम क्या है। कोई चिट्ठी लिखी इन्होंने हमें जिसका जवाब नहीं आया। हमने इन्हें बार बार कहा कि वैक्सीन खरीदें, इनका फर्ज है वैक्सीन खरीदना। ये 20 अरब तो फिर भी खा गए, उसमें रख के कोविड में पता नहीं किधर खा गए। वैक्सीन तो एक टीका नहीं लिया इन्होंने। दूसरा सवाल आपका था मोटरवेज का। केपी ने अपनी मोटरवे बनाई, केपी क्या स्विट्जरलैंड में है? केपी एक गरीब सूबा है, टेररिज्म ने उसे तबाह कर दिया। वो आफत ना पंजाब पे आई, ना बलोचिस्तान पे आई, ना सिंध पे आई, ना कश्मीर पे, ना जीबी पे, जो केपी में आई। उसके बावजूद वो अपनी मोटरवे बना सकते हैं। पंजाब को भी बनानी चाहिए, सिंध को बनानी चाहिए, उनसे बेहतर सूबे हैं। और अगली बात कि हमने एक ही दफा इतने मंसूबे कराची में दिए हुए हैं कि अल्लाह करे हमें अल्लाह हिम्मत दे कि हम उन्हीं को कंप्लीट करें, तो इंशाल्लाह कराची की शक्ल बदल जाएगी। और कराची की शक्ल अब बदल रही है, इसलिए अगर तो हमने फीते काटने तो हर साल नए मंसूबे देते जाएंगे। असल बात है कि हमने कंप्लीट कितने कर रहे हैं। अब मैं आप सब दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूं और आपकी मेहरबानी।